बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी बच्चे, कैसे हैं जी बच्चे। सिक्स क्लास उर्दू का पेपर फाइनल टर्म फाइनल एग्जाम एसबीए आपका पेपर होने जा रहा है। तो बच्चे बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए वीडियो लेकर आए हैं। तो बच्चे आपका इम्तहान, चाहे आप यानी जी पंजाब के जिस भी स्कूल से ताल्लुक़ रखते हैं, यानी स्कूल जो आपके गवर्नमेंट हैं या पेफ के स्कूल्स हैं, पीमा के स्कूल्स हैं, तो आपका जो पेपर होने जा रहे हैं फाइनल टर्म, जो टीचर्स आपके पेपर ले रहे हैं, तो इंशाल्लाह वो इसी पेपर से ही लेंगे। ठीक है। अब यहाँ पे सबसे पहले मैं बात बता देता हूँ, वर्जन ए जो है ये मैं यहाँ पे आपको बताने लगा हूँ, सिर्फ वर्जन ए। लेकिन टोटल इसके वर्जन ए भी है, बी भी है, सी भी है, डी भी है और आगे ई एफ भी है। इन 6 वर्जन में से ही आपका पेपर आएगा। कोई सा भी वर्जन आ सकता है, लेकिन मैं आपको पहला वर्जन इस वीडियो के अंदर समझाऊंगा और नेक्स्ट बी और सी और डी नेक्स्ट इंशाल्लाह वीडियो में मैं आपको तमाम वर्जन जो है वो इंशाल्लाह समझाऊंगा। ठीक है। बाकी भी सेम सेम है, लेकिन ये जो फर्स्ट वर्जन है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये मोस्टली यानी फर्स्ट वर्जन ही बनाया जाता है। चलो जी, हम यहाँ स्टार्ट करते हैं। फेल मुतद्दी का जुमला क्या है? फेल मुतद्दी का जुमला क्या है? यानी ये अहमद दौड़ा या हरमीन ने सबक याद किया या असलम आया, तो इसमें से जो करेक्ट है वो हमारे पास कौन सा होगा? तो बच्चे यानी हरमीन ने सबक याद किया, ये फेल मुतद्दी का जुमला है। अब सवाल नंबर 2 की बात करते हैं। फेल लाजम का जो जुमला है, फेल लाजम का जो जुमला है ये कौन सा है? तो बच्चे इसका गजाला दौड़ी फेल लाजम है, क्योंकि गजाला जो है वो दौड़ी है, ये इसमें जो है वो लाजमी पाई गई है। ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास यानी इसका तो हमारे पास बी था और इसका हमारे पास ए था। लफज आदत की जमा है। आदत की जमा क्या है बच्चे? आदात होती है। क्या होती है जी? आदात। सवाल नंबर 4, मुहावरे के आब होना का मफहूम क्या है? तो इसका बी ऑप्शन यानी शर्मिंदा होना। तो बच्चे हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको मजीद इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। बाकी वर्जन आपने लाजमी करने हैं, तमाम वर्जन आप यानी सारे वर्जन करेंगे तो आपका पेपर यानी फिर 100% है कि उसी में से आएगा। तो इंशाल्लाह बस थोड़ी देर की 10 मिनट की वीडियो होती है, तो आप इसको देखेंगे तो आपका पूरा पेपर तैयार हो जाएगा। ठीक है। मोस्टली यानी ये फर्स्ट वर्जन ही बनता है। ज़रबुल मिसल चोर की दाढ़ी में तुनका का मफहूम क्या है? किसी मुसीबत को खुद दावत देना या अपना जुर्म खुद जाहिर करना, इसमें से कौन सा जो है वो करेक्ट हो सकता है? सवाल नंबर 5 का अपना जुर्म खुद जाहिर करना, ये बी ऑप्शन जो है ये करेक्ट है। सवाल नंबर 6 है, इसमें मुकब्बर के इस्तेमाल वाला जुमला कौन सा है? तो हुमायूं मुगलिया सल्तनत का अजीम महाराजा था, ये इसमें करेक्ट ऑप्शन है। ठीक है जी। नेक्स्ट हमारे पास 7वां है। बच्चे इसके जितने भी आपके पेपर होंगे इंशाल्लाह हम सारे अपलोड करेंगे, तो हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको आप मजीद पेपर मिल सकें। ठीक है। इसमें ज़र्फ़ जमा के इस्तेमाल होने वाला जुमला कौन सा है? तो बच्चे सी ऑप्शन करेक्ट है, मेरा दोस्त कई सालों बाद मिलने आया। सवाल नंबर 8 है, ज़मीन का जो मुतजाद क्या है? ज़मीन का मुतजाद होता है आसमान, क्योंकि ज़मीन का उल्ट है, ज़मीन नीचे है, आसमान ऊपर है। ठीक है। मुतजाद होता है उल्ट। तज़कीर व तानीस का जो दुरुस्त जुमला है, सवाल नंबर 9, यानी नवीद का बकरा छोटा है मगर गाय बड़ी है, ये तज़कीर व तानीस आ गया। सवाल नंबर 10 है, मरकब जुमला क्या है? मरकब जुमला क्या है? तो बच्चे पहले घर जाओ फिर बाजार जाओ, ये मरकब जुमला है। तशबीह के इस्तेमाल होने वाला जुमला सवाल नंबर 11 है, यानी मेरा भांजा चांद जैसा खूबसूरत है, ये तशबीह दी जा रही भांजे को चांद जैसा। अब सवाल नंबर 12 है, वाहिद जमा की गलती को मद्देनजर रखते हुए दुरुस्त जुमला आपने बताना है। तो 12वां सवाल है, इसका तमाम अशिया उम्दा है, डी ऑप्शन जो है वो करेक्ट है। 13वां है, इल्म के मुतलाजम अल्फाज की दुरुस्त फहरिस्त क्या है? तो 13वें बच्चे हमारे पास यानी बी ऑप्शन करेक्ट है, किताब कलम और स्कूल, ये इल्म के मानों में आते हैं। सवाल नंबर 14 है, यानी नाक लहका से बनने वाला जो दुरुस्त लफ्ज है, तो ये दर्दनाक होता है। क्या होता है जी? दर्दनाक। नेक्स्ट बच्चे हमारे पास सवाल नंबर 15 है। सवाल नंबर 15 के अंदर कहता है, इस्तिफामिया जुमला क्या है? अब इस्तिफामिया जुमला जो होता है वो हमारे पास पाकिस्तान जब कब वजूद में आया, सवालिया निशान है। ठीक है। ये इस्तिफामिया कहलाता है। सवाल नंबर 6, हरफ ताकीद वाला जो जुमला है 16वां है, तो ये तुम कल ज़रूर स्कूल ज़रूर आना। ठीक है। तो सवाल नंबर 16 हरफ ताकीद वाला जुमला है। अब इसके बाद है सवाल नंबर 17, राब्ते का दुरुस्त इस्तेमाल क्या है? राब्ते का दुरुस्त इस्तेमाल 17वां सवाल है, इसमें कहता है कि शमा बोली मैं आज बहुत खुश हूँ, तो यानी सी ऑप्शन करेक्ट है। सवाल नंबर 18, मुतशाबह अल्फाज की दुरुस्त फहरिस्त क्या है? तो बच्चे अबद और अबद, ठीक है, ये मुतशाबह अल्फाज हैं। सवाल नंबर 19, लफ्ज़ लुत्फ़ का दुरुस्त लफ्ज़ क्या है? 19 का डी ऑप्शन है, लुत्फ़ कहलाता है। सवाल नंबर 20, दुरुस्त इमला वाला जुमला क्या है? तो हजाम बाल काटता है, ये दुरुस्त जुमला है।
محترمہ فاطمہ جناح APUA نامی قائم کیا؟ تو سوال نمبر 21 ہے، تو یعنی ادارہ اس نے قائم کیا تھا۔ سوال نمبر 22 ہے، نظم بادل کا گیت کے مطابق بادل آفت ڈھالی گئی۔ اب یہاں پہ 22 میں کون سی بادل کا گیت، کون سی آفت ڈالی گئی تھی؟ ٹھیک ہے، تو یعنی تیز جھونکے نے، تو یہ تیز جھونکے اس کا کریکٹ آپشن ہے۔ نیکسٹ بچے ہمارے پاس آتا ہے جی 23واں میں کہتا ہے کہ جی لفظ دیر نہ کا معنی کیا ہے؟ ٹھیک ہے، لفظ دیر نہ کا معنی کیا ہے؟ تو اس میں بچے پرانا، دیر نہ یعنی پرانا، شہین بسیرا کرتا ہے پہاڑوں کی۔ 24واں چٹانوں میں ہوتا ہے۔ با سابقہ سے بننے والا درست لفظ کیا ہے؟ ٹھیک ہے، تو اے آپشن ہے باعزت، ہم اپنے مزاج کے مطابق بناتے ہیں۔ سوال نمبر 26 اے آپشن دوست۔ پھر اس میں معاوضہ کے استعمال ہونے والا جملہ کیا ہے؟ سوال نمبر ہے ہمارے پاس 27 اے آپشن، میں نے دوپٹے کی رنگائی ادا کی۔ ٹھیک ہے جی، اب یہ ہمارے پاس یہاں پہ 27 کویشچن۔ اب یعنی ایک پیراگراف آپ کو دیا جائے گا، اس پیراگراف کو اپنے غور سے پڑھنا ہے۔ ٹھیک ہے، پڑھنے کے بعد جو اس کے آنسر بنیں گے، انسان کرہ ارض پر آباد ہے 28واں سی آپشن صدیوں سے۔ 29واں انسان کو مسرت، طمانینت، روحانی اور خوشی محسوس ہوتی ہے۔ اب خوشی محسوس ہوتی ہے خوشگوار ماحول سے ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے جی، تو اس سے ہوتی ہے۔ تو بچے اس کے بعد جو انشاءاللہ میں نیکسٹ ویڈیو بناؤں گا، تو آپ نے وہ 3 ورژن جو مزید ہمارے رہتے ہیں انشاءاللہ وہ بھی آپ نے کرنے ہیں۔ تو بس 15 منٹ کی وہ ویڈیو ہوگی، اس کے اندر ہم ڈسکس کریں گے، جلدی جلدی سے وہ بتا دیں گے، تو انشاءاللہ آپ کا وہ بھی کور ہو جائے گا۔ ٹھیک ہے، آلودہ اور خراب ماحول سبب بنتا ہے۔ سوال نمبر 30 ہے، اس کا اے آپشن ہے دکھ اور مصیبت۔ لفظ اشرف المخلوقات کا معنی کیا ہے؟ 31واں اس کا سی آپشن ہے تمام مخلوق سے افضل ہے۔ ٹھیک ہے، تو اس کے اندر بھی یہ ساری چیزیں موجود ہیں۔ اب اس عبارت کا موضوعی عنوان کیا ہے؟ سوال نمبر 32 ہے، اس کا ڈی آپشن انسان اور اس کا ماحول، یہ عبارت ہمیں یہ بتاتی ہے۔ تو یہ بچے ہمارے MCQs تھے، اور اب ہم چلے یہاں پہ دیکھ لیتے ہیں مزید۔ حصہ دوم ہے، حصہ انشائیہ ہے، جو آپ کے لیے بہت امپورٹنس ہے۔ دیکھیے گا، منصب کا لالچ نہ سازش کا ڈر ہو، فقط تیری رحمت جن پر نظر، یہ اشعار ہیں، تو تشریح اپنی بک سے کر لیں۔ ٹھیک ہے، تو یہاں آنسر کی ضرورت نہیں ہے، اور یہ ایک پیرا دیا اس کی بھی آپ تشریح بک سے کر لیں۔ کسی ایک عنوان پر 200 الفاظ پر مشتمل مضمون لکھنا ہے۔ عنوان کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ کرام کی سیرت یا پاکستان کے معروف سیاحتی مقامات۔ ٹھیک ہے، اب یہ ایک 2 مضمون میں سے ایک مضمون کرنا ہے۔ پھر کسی عنوان کے تحت کہانی لکھنی، 10 نمبر کی لالچ بری بلا ہے، ایک غرور کا سر نیچا ہے، تو ان 2 کہانیوں میں سے ایک کہانی لکھنی ہے۔ ہیڈ ماسٹر صاحب کے نام چچا جان کی شادی شمولیت کے لیے چھٹی کی درخواست ہے، تو اس کو اپنے لازمی کر لینا ہے۔ اور اس کے بعد بچے درج العبارت سے غور سے پڑھنے، پوچھے جانے والے سوال کا جوابات دینے ہیں۔ ٹھیک ہے، اب یہاں پہ درست لفظ اور روانی سے پڑھیے، نوٹ عبارت روبرو کس میں موجود ہے؟ اور یہاں پہ اب یہ ساری چیزیں ہیں، اس کے کل نمبر 6 ہیں، نوٹ عبارت سوالات کے جواب دینے ہیں۔ ٹھیک ہے جی بچے، یہ تھا ہمارے پاس۔ یہاں پہ اگر ہم بات کرتے ہیں جو آپ کا مضمون پوچھا گیا تھا، یعنی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر یہ کتنا مضمون آپ نے لکھنا ہے، تو یہاں سے لے کر آپ نے جو ہے صرف یعنی اتنا مضمون جو ہے وہ لکھنا ہے۔ آپ کے لیے صرف اتنا سا ہوتا ہے، تو یہ مضمون اچھے سے آپ دیکھ لیں، سکرین پر موجود ہے، آپ کے لیے گیس بھی ہیں اور پیپر میں آنے والے بھی ہیں، تو یہ اچھے سے آپ نے کر لینے ہیں۔ ٹھیک ہے بچے، اس کے بعد پاکستان کے معروف سیاحتی مقامات یہاں پہ موجود ہیں، اس کو بھی آپ دیکھ لیجئے گا۔ اب یہاں پہ اگر کہانی کی بات کرتے ہیں، لالچ بری بلا ہے۔ ٹھیک ہے، اب ایک دفعہ کا ذکر ہے، گاؤں 3 دوست رہتے تھے، ایک لالچ بری بلا ہے، یہ کہانی ہے۔ تو اگر آپ نے یہ لکھنی ہے، آپ یہ لکھ لیں، تو یہ سکرین پر دیکھ سکتے ہو۔ دوسری کہانی ہماری ہے لالچ بری بلا ہے، کون سی ہے یہ؟ لالچ بری بلا ہے، غرور کا سر اسے نیچا کہتے ہیں، تو یہ بس اتنا سا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ ہماری کہانی کمپلیٹ ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد بچے درخواست ہے، جیسے باخدمت جناب ہیڈ ماسٹر صاحب گورنمنٹ ہائی اسکول قصور، تو آپ یعنی گورنمنٹ ہائی اسکول آگے علی بے جم لکھ سکتے ہو۔ جناب اعلیٰ گزارش ہے، میرے چچا کی شادی ہے جس کی وجہ سے اسکول، بس اتنی سی آپ کی درخواست ہو جائے گی، تو نمبر آپ کو مل جائے گا۔ اگر آپ نے زیادہ کی ہے تو آپ اس سے زیادہ بھی لکھ سکتے ہو۔ اگر بچے نثر پارہ کی بات کرتے ہیں، یہاں پہ ایک پیراگراف آپ کو دیا ہوا ہے، ٹھیک ہے، اور کچھ آپ سے سنا بھی جا سکتا ہے۔ سختی برداشت کرنے کے لیے کس کی مثال ہے؟ یہ یہاں پہ دیکھیں، یہ ان کے آنسر جو ہیں موجود ہیں۔ یہ اوپر ہمارے پاس اس کے سوال پوچھے گئے ہیں، یہاں پہ یہ سارے سوالات ہیں، نیچے اس کے کیا ہیں؟ جوابات دیے گئے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، یہ نیچے جوابات دیے گئے ہیں، تو یہ چیز آپ ذہن میں رکھیے گا۔ اوکے بچے، ہمارا ایک پیپر کمپلیٹ ہوتا ہے، انشاءاللہ نیکسٹ ویژن کے ساتھ ملتے ہیں، آپ کو ڈیٹیل سے سمجھائیں گے۔ ہمیں دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔